करने से तेरा मुंह तक हम नहीं देखेंगे। तो अल्लाह वैसे शैतान को बोलता है कि तेरा जो कारनामा हमरा एक बात को माना नहीं, और तू बोलता है कि हम दुनिया में ऐसा कोई जगह राई के दाने के बराबर नहीं है जहाँ हम सजदा नहीं किए। कौन बोलता है? वो एजाजिल बोलता, सारे फरिश्तों का सरदार थे। तो लेकिन वो उन्होंने गलती करने की वजह से, अपने आप को बड़ा समझने की वजह से, मन तकब्बरा वज़ाहुल्लाह, गुरूर करने की वजह से, अल्लाह गुरूर करने वालों को अल्लाह गिरा देता है। तो गुरूर में आए तो अल्लाह ने कहा कि तेरे चेहरा को मत बता, तो तेरा चेहरा हमको आंखों के सामने नज़र नहीं आना है, तू यहाँ से निकल जा, हमारे नज़र के सामने से चला जा। तो बोले हम तो चले जाएंगे, तेरा जो असली ठकठकिया बंदा होगा हम उसको जब तक तेरा रास्ता से नहीं भटकाएंगे हमको सुकून नहीं आएगा। हम जाएंगे ठीक है, लेकिन तेरा बंदा को हम भटकाएंगे। अल्लाह ने कहा कि तू शैतान है, मेरा जो ठकठकिया बंदा होगा उसको तो भटका सकेगा नहीं, ये नहीं सकेगा। तू उसी को भटकाएगा जो तेरा जैसे होगा। कल क़यामत का दिन तुझे भी और तेरा जैसे रास्ता में चलने वालों को औंधा मुँह दोज़ख के आग में फेंक देंगे। वही शैतान आज नमाज से दूर करता है, वही शैतान आज गीबत की तरफ ले जाता है, वही शैतान इंसान को बुराई की तरफ ले जाता है, वही शैतान इंसान को जो है गलतफहमी की तरफ ले जाता है, लड़ाई की तरफ ले जाता है, झगड़े की तरफ ले जाता है, फहश बातों की तरफ ले जाता है। वही शैतान इंसान को रेल के पटरी से नीचे पटरी से ले जाता है। और अल्लाह ने कहा कि शैतान का जो बात को मान के आएगा, शैतान का जैसे उसका असर होगा। तो हम शैतान के हुक्म पे क्यों चले? शैतान के ये जो दीन इस्लाम का हदीस कुरान की बात हो रही है कि नहीं हो रही है? तो ये मजलिस में आज कोई है, अगर यहाँ पर ऐलान कर दिया जाता कि रमज़ान भाई के घर में यहाँ पर जो है एक अल्लाह रसूल का जिक्र खैर होगा, मगरिब के बाद से लेके 1 घंटा 1.5 घंटा होगा, जो आएगा एंट्री करेगा 100 रुपया मिलेगा, चटाई मिलता नहीं बिछाने के लिए। बताओ, तुम्हारे ये जो ठाकुर बाड़ी इसका नाम जो है जो बदलना चाहिए। तो ये जो बस्ती में मोहल्ला में जो हम लोगों ने जो ये किए, एक मिलादुन नबी की अगर ऐलान हो जाता है कि हमारा घर में मिलाद होगा, बच्चा का 50 बड़ा का 100, बच्चा का 50 और बड़ा आदमी का 100, यहाँ चटाई देना मुश्किल हो जाता। आदमी ज़रूरत पड़ने पे अगर वो पानी में भी बैठना होता बैठता, यहाँ 50-100 मिलेगा। अगर लड़का सो के भी होगा तो माँ उसकी गोदी में लेके आके बिठाती, 50 छूट जाएगा। यहाँ तो कुछ मिलता नहीं, यहाँ तो कुछ मिलेगा नहीं। क्या मिलेगा? वही 2-3 ठो गजा मिलेगा बस, आता आप तो कुछ नहीं। ये तो पैसा थोड़ी मिलता है, लेकिन ये नहीं समझते कि हमको पैसा नहीं मिला तो नहीं मिला, हमको नेकी मिलेगा। अरे पैसा मिलेगा, अगर मान लो हमने जगह जमीन भी मोल लिए तो ये क्या कब्र तक जाएगा? ये तो यही रह जाएगा। तो फिर अगर हमने कुछ नेकी मिल गया, जमीन जगह का भाग होगा कि नहीं, मेरा अब्बा जो है 40 ठो रमजान में रोजा रखे, नमाज पढ़े, हदीस कुरान का जिक्र कर, नेकी का भंडार अलमारी भरा है, हम लोग भाई भाई आधा आधा नेकी भाग कर लेंगे। अब्बा का होगा भाग होगा, इसका कोई भाग नहीं। जगह जमीन का भाग हो जाएगा लेकिन इसका कोई भाग नहीं। तो हमको समझ में नहीं आया, दौलत के पीछे इंसान भाग रहे, ईमान के लिए अल्लाह की तरफ, अल्लाह के रसूल के तरफ, हुक्म अहकाम के तरफ कौन भाग रहे हैं? जिसको अल्लाह रसूल का खौफ है, अल्लाह रसूल का मोहब्बत है, वो मोहब्बत हम लोग जो बोलते हैं कि अल्लाह को बहुत मानते, रसूल को बहुत मानते, ये सिर्फ मुंह में बोलते, दिल में कुछ नहीं। मोहब्बत करने वाले कौन थे? अवैस करनी। दंदान मुबारक मेरे नबी का दांत टूट गया। क्या टूट गया? दांत टूट गया लड़ाई का मैदान में। तो अवैस करने को मालूम हुआ कि मेरे नबी का दांत टूट गया, हम लोग दांत रखेंगे। ये 5 सीधा करके बैठो। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत टूट गया और हम लोग दांत रखेंगे, उसके उम्मती हम लोग दांत रखेंगे। अवैस करनी ने पत्थर उठा के भड़ से मार के दांत तोड़ दिए। मेरे नबी का जब दांत टूटा है हम भी तोड़ लेंगे। दांत तोड़ने के बाद सोचते हैं कि हो सकता है मैंने जो दांत तोड़ा है वो दांत नहीं, उसका साइड का टूटा है, वो दांत तोड़ दिए। साइड करके 32 दांत सब तोड़ दिए। कह दो सुभान अल्लाह। उसको बोलते आशिक रसूल, उसको बोलते आशिक रसूल।
ہم لوگ تو ہے اللہ کا حکم نبی کا طریقہ اس کا جنازہ بھی نکل جائے ہم لوگ کا کوئی خبر نہیں، تو ہم لوگ کیا عاشق رسول ہو گئے؟ نہیں ہوئے۔ تو میرے عزیز و میرے دوستو کیا بول رہے ہیں؟ رسول اللہ جنازہ کو پڑھے وہ بات بھی بولیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ کون پڑھا ہے، جنازہ ہوا کہ نہیں ہوا۔ تو اصل بات کیا ہے کہ ہم کو عاشق رسول بننا ہے، تو رسول کے اتباع میں آنا ہے، اللہ کے پورا حکم میں آنا ہے، تب جا کر کے ہم عاشق رسول ہوں گے۔ ہمارا نہ سونا اللہ کے رسول کے مطابق ہے، نہ اٹھنا نہ بیٹھنا نہ لین نہ دین نہ اٹھنا نہ کھانا پینا کچھ چیز نہیں ہے، لیکن ہم بولتے کیا؟ ہم رسول کا امت ہے، اور کیا مولوی صاحب بولتے غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، ہم لوگ بولتے۔ لیکن غوث جو راستے پہ چلتے تھے وہ ہمارے اندر نہیں ہے، اسی لیے مولوی صاحب میلاد میں جلسہ میں گئے تو بولے کہ دیکھو ہم لوگ اللہ کے بندے ہیں، نبی کی امت ہے، ہم لوگ کو چاہیے غوث کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو سارے لوگ بولو کہ ہم لوگ بھائی غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، سب بھائی جتنے آدمی تھے وہ بولے کہ الحمدللہ ہم لوگ غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ تو اس میں ایک آدمی نیند میں تھا، وہ پورا بات کو نہیں سن کے چول چلان میں بولتا کیا ہے، ہم بھی گوشت کھانا نہیں چھوڑیں گے۔ ارے وہ بولے کیا، تم سنے کیا؟ وہ مولوی صاحب کیا بولے اور ان کو سننے تو نیند میں تھے، ان کو سمجھ میں آیا نہیں کہ دیکھو ہم لوگ جو ہے اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول کے امت ہیں، ہم لوگ کو اللہ کا حکم اور نبی کا طریقہ نہیں چھوڑنا چاہیے، نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو پھر جو ہے غوث جو راستہ پہ چلتے تھے، اللہ کے راستے پہ چلتے تھے، اللہ جو بات بولتے تھے، غوث کتب جو بنے ہیں وہ تو ایسے نہیں بن گئے ہیں، اللہ کا حکم کو مان کے، نماز کا پابندی کر کے، قرآن پڑھ کے، اللہ کا ذکر خیر کر کے تو وہ غوث کتب ولی بنے ہیں۔ نہ سدھ وہ ڈھول بجاؤ، یہ کرو، غیبت کرو، چگلی کرو، لاؤ نیا فلم لگاؤ، ایسی کہ بن گئے اللہ کے ولی بن گئے، اللہ سے لاؤ کنیکشن لگا کے بنے ہیں۔ تو جتنا آدمی تھا سب کو بولے کہ بھائی تو غوث ہم لوگ کے کیا ہے، ہم لوگ کا سردار ہے، اس کے راستے میں ہم کو چلنا، ہاں بالکل چلنا چاہیے۔ تو بولو سب غوث کا دامن نہیں چھوڑے، وہ تو بولے ٹھیک ہے غوث کا دامن نہیں، وہ تو ہوش میں تھے، وہ لوگ جگہ تھے، کیا مولوی صاحب بولتی نے پورا دماغ ان کے طرف تھا۔ تو ایک آدمی جیسا بنسی ڈالتے کہ نہیں جھیک مارتے، وہ نیند میں جھیک مارتی نہیں، اس کو کوئی بات کیا بولتی نے، آن بان کیا کوئی خبر نہیں، چول چلان میں کر کے ان کا نیند جب ٹوٹ گیا، ہم بھی گوشت کھانا نہیں چھوڑا ہے۔ بولے کیا، یہ سنے کیا؟ تو ہم لوگ کو چاہیے کیا کرنا چاہیے، اللہ کے حکم نبی کا طریقے پہ چلنا ہے۔ یہ غوث ابدال جتنے ہیں یہ کتنے اللہ کے حکم مانے، ایک ایک اللہ کے ولی ایسے 70 سال عبادت کیے، سجدہ